हालेलुया, हालेलुया। खुदावंद यीशु के बुजुर्ग नाम में आप सबकी सलामती हो। आइए कलाम मुक़द्दस में से यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखा गया यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 10वां बाब उसकी पहली आयत से चंद आयात खुदा के कलाम में से पढ़ेंगे। गौर से आपने सुनना है। आप कोई बच्चा कोई बड़ा ना उठे, खुदा का कलाम गौर से सुनिए। लिखा है, तुम में मैं तुमसे सच कहता हूं कि जो कोई दरवाजे से भेड़ खाना में दाखिल नहीं होता बल्कि और किसी तरफ से चढ़ जाता है, वो चोर और डाकू है। लेकिन जो दरवाजे से दाखिल होता है वो भेड़ों का चरवाहा। उसके लिए दरबान दरवाजा खोल देता और भेड़ें उसकी आवाज सुनती हैं और वो अपनी भेड़ों को नाम बनाम बुलाकर बाहर ले जाता है। जब वो अपनी सब भेड़ों को बाहर निकाल चुकता है तो उनके आगे आगे चलता है और भेड़ें उसके पीछे पीछे हो लेती हैं, क्योंकि वो उसकी आवाज पहचानती। मगर वो गैर शख्स के पीछे ना जाएंगी बल्कि उससे भागेंगी, क्योंकि वो गैरों की आवाज नहीं पहचानती। यीशु ने उनसे ये तमसील कही लेकिन वो ना समझे। जरूरी नहीं कि जो कुछ सुनाया जाए सारे उसको समझे। यीशु भी क्या कर रहा था? सुना रहा था, लेकिन क्या लिखा हुआ है? वो ना समझे। क्या ना किए? वो ना समझे। और आज भी कई समझते ने कही कि ये क्या बातें हैं जो हमसे कहता है, ये क्या बातें हैं जो हमसे कहता है। बस यीशु ने उनसे कहा, यीशु ने उनसे फिर कर कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं, भेड़ों का दरवाजा मैं हूं। जितने मुझसे पहले आए सब चोर और डाकू हैं, मगर भेड़ें उनकी ना सुनी। भेड़ों ने उनकी, दरवाजा मैं हूं, अगर कोई मुझ में दाखिल होगा तो नजात पाएगा और अंदर बाहर आया जाया करेगा और चारा पाएगा। चोर नहीं आता मगर चराने, मार डालने और हलाक करने को मैं इसलिए आया हूं कि वो जिंदगी पाए और कसरत से पाए। फिर यीशु मसीह का दावा, अच्छा चरवाहा मैं हूं। अच्छा चरवाहा भेड़ों के लिए अपनी जान देता है। मजदूर ना चरवाहा है ना भेड़ों का मालिक है। भेड़िए को आते देखकर भेड़ों को छोड़कर भाग जाता है। भेड़िया उनको पकड़ता और परागंदा करता है और इसलिए भाग जाता है कि मजदूर है और उसको भेड़ों की फिक्र नहीं। अच्छा चरवाहा मैं हूं, जिस तरह बाप मुझे जानता है मैं भी बाप को जानता हूं, इसी तरह मैं अपनी भेड़ों को जानता हूं। मेरे भेड़े मुझे जानती हैं, मैं भेड़ों के लिए अपनी जान देता हूं और मेरी और भी भेड़े हैं। मेरी जो भेड़ खाने की नहीं, जो मुझे उनको भी लाना
ضرور ہے اور وہ میری آواز سنیں گی۔ پھر ایک ہی گلہ اور ایک ہی چرواہا ہوگا، خداوند کے زندہ، اس کے اقدس کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر اس کی برکت ہو۔ آمین آمین۔ جو بچے بھاگ رہے ہیں ان کو کوئی کنٹرول کرنے والا ہے؟ یہ 10واں باب کا جو پس منظر ہے اس کا تعلق 9ویں باب سے ہے۔ کس سے ہے؟ 9ویں باب سے ہے۔ 9ویں باب میں کیا تھا؟ 9ویں باب میں ایک اندھے شخص کو شفا ہوئی تھی، اور جب شفا ہوئی تو کچھ لوگ تو بڑے خوش تھے، وہ جے جے کار گا رہے تھے، وہ خوشی کر رہے تھے، وہ شادمانی کر رہے تھے، لیکن فقی اور فریسیوں کے لیے مصیبت بن گئی تھی۔ ایک اندھے نے کیا پائی تھی؟ جو جنم کا اندھا تھا۔ تو یسوع مسیح ان کے تناظر میں 10ویں باب میں جواب دے رہے ہیں۔ ان فقیوں فریسیوں کو جواب دیا جا رہا ہے، اور جواب کیا دیا جا رہا ہے؟ کیونکہ وہ بھی چرواہے تھے اور ان کا بھی خیال تھا ہم بھی چرواہے ہیں، لیکن یسوع مسیح کا دعویٰ ہے اچھا چرواہا میں۔ باقی چرواہے ہیں لیکن کون ہے؟ کیونکہ وہ چرواہے اس کو اندھا ہی دیکھنا چاہتے تھے، وہ نہیں چاہتے تھے کہ یہ سبت کے دن شفا پائے، انا روے، ان کو اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ لیکن یسوع مسیح نے ان کو دیکھا تو وہ ان کی فکر کی۔ تو یہ اس کا پس منظر ہے فقیوں اور فریسیوں کے جواب میں۔ اور پھر یسوع مسیح نے اس آیات کے اندر کم سے کم کوئی 8 کریکٹر ہیں۔ کتنے؟ اگر آپ نے اس پیسج کو پڑھا ہے تو 8 کریکٹر اس کے اندر پائے جاتے ہیں۔ پہلا کریکٹر ہے چرواہا، بلکہ اچھا، اس کی بعد میں بات کروں گا، لیکن یہ پہلا کریکٹر ہے، اس میں کردار ہے۔ پہلا کیا ہے؟ جب آپ کلام کو پڑھتے ہیں تو کلام کو غور سے پڑھا کرے، آپ کو بہت سی چیزیں کلام کے اندر تشریح مل جائے گی خود ہی۔ کوئی نہ بھی بڑی کمنٹری ہو اچھی بات ہے، لیکن کلام خود بھی اپنی کیا کرتا ہے؟ تشریح کرتا ہے۔ تو یہاں پہلا کریکٹر کردار جو ہے وہ کون ہے؟ آواز کوئی نہیں، کون ہے؟ دوسرا جو کریکٹر ہے وہ ہے دربان۔ کیا ہے؟ دربان کیا کرتا ہے؟ کیا کرتا ہے؟ دروازہ کیا کرتا ہے؟ کھولتا ہے۔ دربان کا کیا کام ہے؟ کیا کرنا؟ دروازہ کھولنا۔ وہ دروازہ کھولتا ہے تاکہ بیڑے کیا آ سکے؟ اندر آ سکے۔ یہ بھی اس جو ہے پیسج میں ایک کردار ہے کہ وہاں دربان ہے جو دروازہ کھولتا ہے، وہ بیڑوں کو گنتا ہے، بیڑوں کے لیے دروازہ کھول دیتا ہے، اور پھر بیڑے کیا آتی ہیں؟ اندر آ جاتی۔ پھر نہ صرف یہاں ہے بلکہ تیسرا یہاں کریکٹر ہے وہ بھیڑے۔ کیا ہے؟ اور بھیڑے کن کو کہا گیا بائبل میں؟ ایمانداروں کو۔ کن کو؟ کن کو کہا گیا ہے؟ آپ کیا ہیں؟ ناماندار ہے، پر ہے کیا؟ بھیڑے۔ یسوع مسیح کی کیا ہے؟ کیا ہے؟ یسوع مسیح کی کیا ہے؟ بھیڑے۔ اور یہ بڑا خوبصورت ٹائٹل ہے، بھیڑے۔ اور بھیڑوں کے بارے میں یہ خوبصورت کی گیا ہے
کہ وہ اپنے چرواہے کے، سب نہیں بول رہے، وہ اپنے چرواہے کے بھیڑوں کی کیا نشانی ہے؟ بولے بھیڑوں کی کیا نشانی ہے؟ اگر آپ کبھی گاؤں میں گئے ہوں یا جہاں ہیں، وہاں کبھی بھیڑوں کے پیچھے چرواہا نہیں ہوتا. کہاں ہوتا ہے؟ آگے ہوتا ہے. ان کو کوئی روکے نہیں، انہوں نے جدھر جدھر چرواہے نے جانا ہے بھیڑوں نے کیا کرنا ہے. تو بھیڑوں کی کیا نشانی ہے؟ پر آج کچھ بھیڑاں ایسیاں بھی نہیں جیڑی چرواہے نالوں بھی اگے نے. اسی لیے مسائل جو چرچز میں کیوں مسائل ہیں؟ بولو جی، آپ سب نہیں بول رہے. چرچز میں کیوں مسائل ہیں؟ بیڑے اپنے چرواہے سے آگے آگے ہیں. بیڑے کیا ہیں؟ وہ جڑا چرواہا ہے انہوں سمجھاؤن دی کی کر دیاں نے کوشش کرتے ہیں. اس لیے بیڑے جو ہیں اور ان کے دل میں ہوتا ہے کہ چرواہا آ کے سانو ساڑھے اگے ڈگے معافی منگے، پائی جی ہن واپس آ جاؤ یار، ویکھو بڑیا جو تیاڈے بغیر نہیں چلنا. انج دیاں میں پیڑاں نے. لیکن مبارک وہ بیڑے ہیں جو اپنے چرواہے کے پیچھے پیچھے چلتے. انہوں کوئی نہیں جو خطرہ جڑا میں آگے جا کے دس سکتا. کیڑیاں پیڑاں نوں کہاں چلتی ہیں؟ چرواہے کے. اچھا ایک پیڑ دی اور خوبی اتھے بھئی ہے. آج میں پیڑ تے نہیں کلام سناؤنا. ایک تو وہ پیچھے پیچھے چلتی ہے، دوسری اپنے چرواہے کی آواز پہچانتی. تے پیڑ ہے آئیو جو جیڑی اپنے چرواہے دی آواز پہچان دی ہے، جنہوں اپنے چرواہے دی آواز دا ہی نہیں پتا میرا چرواہا کون ہے. دوسری خوبی کیا ہے؟ کیا دوسری خوبی ہے؟ دوسری کیا خوبی ہے جی باجیو؟ چرواہے کی کیا کرتی ہے؟ چرواہے کی آواز کو پہچانتی ہے. تو پھر پیڑ کون ہوئی؟ بولو. نہیں واجہ دے کئی پہچان دینے، پر کیڑی آواز؟ اپنے چرواہے کی آواز پہچانتی ہے وہ بھیڑ. کبھی کبھی چرواہا کچھ ایسی جگہ تو بھی تینوں لے جاندہ ہے جڑیاں جگہ ایڈیاں اچھیاں نہیں ہوندیاں. وہ تو کئی پیڑاں چیک پہندیاں، کئی پیڑاں ناراض ہو جاندیاں، کئی پیڑاں بلبلا اٹھتی ہیں، کیونکہ ان کے دل میں ہے جیسے ہم سوچتے ہیں، جیسے ہمارا خیال ہے، جیسے ہم کہتے ہیں، اسی طرح ہمارا چرواہا بھی کی کرے سوچتی ہے نا بیٹے. کئی دفعہ کراچ نہیں اسی سوچ دے نہیں اینج نہیں سی کرنا چاہیے دا. کینج کرنا چاہیے دا سی ہے. وجہ کیا وہ کیوں کہتے ہیں؟ بولو تو سی تسی کڑے کہیں دے ہو. بولو کیا تیاڑے ہاتھ سے تو لگتا تسی بھی کہیں دے ہو. ہے کیا کہتے ہیں؟ چرواہے کے کیا کرتی ہیں؟ وہ اپنے چرواہے کی آواز پہچانتی. وہ اپنے چرواہے کی آواز چرواہے کی آواز. ابھی میں پنجاب میں تھا تو میں کسی کے گھر جا رہا تھا. مجھے اکثر تانا ملتا ہے کہ پاجی تیاڈے نا پاری صاحب رشتہ دار تیاڈے رشتہ دار نہیں ہونے، باہر دے لوگا نہیں ہونا. یہ میرے لیے تانا بن گیا. میں کہا اچھا. وہ میں گیا اپنے ہی رشتہ داروں میں جو بلڈ کے تھے. ایک ہماری رشتے میں ہماری ایک بزرگ ہے، پادری صاحب جنہیں پیارا تک کھلوتے ہو کہ آ جاؤ واپس آ جاؤ. کی کرو؟ واپس آ جاؤ. میں انہوں کہیں بھی جانا ہے چاچی جی میں ایس کا ٹائم دیتا ہے، میں اینا کو ہو کے پھر میں آواں گا. نہیں، وہ پیچھے آ گئی. اٹھو
की करो? ओ बोलो तो सही, उठो तो की करो है? चलो मैं आख्या यार आ ते डंडे ना ठाउण वाला काम ही, इंज दियां भी भेडां ने, किंज दियां। मैं आख्या भी चाची जी मैं ते इन्हां नूं देना जो टाइम पूरा ते फिर तुहाडे वल आवांगा। उन्हें कहा भी साडे वल आउण दी कोई जरूरत नहीं। वजह केड़ी भेड़? बोलो तो सही, चरवाहे के आगे आगे चलने वाली भेड़। केड़ी है? केड़ी जी? आगे आगे चलने वाली भेड़, क्योंकि भेड़ों की भी अकसाम है। भेड़े कौन सी हैं? अब मैं भेड़ों पे लग गया तो फिर तुसी कहना कि किधर नूं काम जड़ा चला गया, क्योंकि भेड़े बड़ी किस्म की हैं जो हैं। लेकिन यहाँ का दो का जिक्र है, और वो क्या है? एक तो वो अपने मालिक के, दूसरी मालिक की क्या करती हैं? चरवाहे की आवाज क्या करती है? पहचानती है। ये भेड़े हैं और ये दूसरा करैक्टर है। और ये भेड़ों को समझना चाहिए कि मैं आवाज पहचानती हूँ, मैं पीछे पीछे चलती हूँ। जेड़े बिल्कुल पीछे पीछे चलते रहते ने वो पार लग जाते, पार लग जाते। फिर तीसरा यहाँ किरदार है चोर, और ये भी विचे जो कौन कौन? चोर और डाकू। अच्छा मैं इस पर किसी दिन ज़्यादा कलाम सुनाऊंगा, ये लंबा हो जाएगा। लेकिन मैं आज सिर्फ ये बताऊं, ये वो लोग हैं चोर और डाकू जो गलत तालीमात देते हैं। कौन देते हैं? गलत तालीमात। उनसे भी बचना है। ये नहीं है कि किसी पादरी ने जो है वो बाइबल पकड़ी हुई है और उसने जो है वो बड़ा अच्छा लग रहा है और लग रहा है। कई वैसे ही लगते ने पादरी, हुंदे नहीं। और हमारे एक बुजुर्ग थे, बोलते ने यार आ वेड तो लगता है पादरी है, जरा बंदा जरा तगड़ा होए, लेकिन बीच में उनकी तालीमात ठीक नहीं है। उनको क्या कहा गया है? चोर और डाकू, चोर और डाकू। फिर इसको इब्लीस से भी तशबीह दी गई है। फिर उसकी तालीम चूंकि वो आगे देते हैं, इसलिए जो है वो चोर और डाकू है। वो भी एक क्या है? किरदार है। और ये इसमें फिर बाद में कभी बात करेंगे कि जो पहले आए ये कौन थे, लेकिन आज हम इस पर बात नहीं करेंगे। तो ये वो हैं। फिर एक और मजदूर। कौन है? कौन है? मजदूर। जो चरवाहा नहीं, जो चरवाहा, ये मजदूर कौन है? ਜਿਹੜੇ ਉਜਰਤ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਤਨਖਾਹਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ, ਮੌਜਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਨੇ, ਭੇਡਾਂ ਭੁੱਖੀਆਂ ਮਰਨ ਨਾ ਮਰਨ, ਚਾਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਨਾ ਮਿਲੇ, लेकिन वो कौन है? बोलो तो सही। ਤੁਹਾਡੇ चो कम से कम कोई नहीं, तुम फिक्र ना करो। ये उनकी बात हो रही है जो चरवाहे कहते हैं लेकिन है नहीं है। वो कौन है और उनकी निशानी क्या है? खान पीन भी निशानी है, लेकिन और भी निशानी है। वो जब भेड़िए को आता देखेंगे तो वो क्या करेंगे? भाग जाए। कि ताड़े ते मुसीबत आई, तंगी आई, दुख आया तो ना की करना है। लेकिन जो चरवाहा, हकीकी चरवाहा होगा, वो आपके लिए दुआ करेगा, वो आपके साथ खड़ा होगा, वो आपकी फिक्र करेगा। आमीन आमीन। फिर यहां पर ना सिर्फ मजदूर जो चरवाहा नहीं है, ना भेड़ों का मालिक है, फिर एक और है, भेड़िया। केड़ा करैक्टर? भेड़िया। एदा ना ही खतरनाक जो किदा? भेड़िया का क्या है? ये भी विचे जो केड़ा एक ही करता है, भेड़ों को फाड़ता है।
भेड़ों को खा जाता है। ये भी करैक्टर यहां ही है। कौन सा? भेड़ें बरगंदा हो जाती हैं, बर्बाद हो जाती हैं। तो ये भी एक किरदार मौजूद है जो भेड़िए की शक्ल का है। क्या है? क्या है? और खुदा ना करे कि कोई पेड़ तो भेड़िया बन जाए, वो बहुत खतरनाक है और उनकी अदालत भी होगी। और ये भी यहां मौजूद है। ना सिर्फ भेड़िया है, फिर एक और बड़ा अच्छा किरदार है और वो किरदार है बाप का। कौन है? बाप भी यहां मौजूद है। और ये खूबसूरत किरदार है जिसके लिए यीशु मसीह ने कहा मैं और बाप एक है, जिसके बारे में यीशु के पर भी ये बड़ा इल्जाम था, तो बाप से बड़ी क्या करता है? बातें करता है। और जिसके बारे में लिखा है मेरा बाप मुझसे बड़ा है, कोई उसके हाथ से कोई छीन नहीं सकता। तो ये भी किरदार यहां मौजूद है। लेकिन आज हम सिर्फ बात करेंगे अच्छे चरवाहे पर। किस पर बात करेंगे? किस पर? अच्छा, ये बड़ा खूबसूरत लफ्ज है। केड़ा चरवाहा? इंग्लिश में क्या है? गुड शेपर्ड। कौन सा? कौन सा? अच्छा, सिर्फ चरवाहा नहीं। कौन जी? यीशु मसीह का टाइटल क्या है? आप बोल नहीं रहे। कौन सा चरवाहा है? अच्छा चरवाहा। मैं आज देख रहा था अच्छा चरवाहा, इसका कई मतलब है, बड़ा वसी मायने है अच्छे के। असल जुबान में इसका मतलब है एक्सीलेंट। एक्सीलेंट क्या होता है? जिसका तरह का, यानी अगर किसी स्टूडेंट को क्लास में क्या कहा जाए तो मतलब क्या होता है? इस जैसा कोई नहीं है, तो यीशु जैसा कोई अच्छा चरवाहा नहीं। दुनिया में बड़े आए और दुनिया में इससे पहले भी आए जिन्होंने दावे किए, लेकिन एक ही है और वो कौन है? यीशु है, जो सिर्फ चरवाहा नहीं है बल्कि अच्छा चरवाहा है। और मुबारक वो बेड़े हैं, मुबारक वो जिंदगियां हैं जो यीशु के साथ जुड़ गई हैं। उनको चूंकि वो अच्छा है, वो खूबसूरत है, उनकी जिंदगियां भी खूबसूरत बन जाती हैं, उनकी जिंदगियां भी एक्सीलेंट बन जाती है, उनकी जिंदगियां भी बाबरकत बन जाती हैं, क्योंकि चरवाहा क्या है? अच्छा है। आमीन, आमीन, आमीन। देखो जे चरवाहा चंगा ते भेडां मोटियां एक्सीलेंट ही होनियां ने ना, है? इसलिए वो अच्छा। फिर इसका एक मतलब है वो खूबसूरत है। क्या है? अच्छा, खूबसूरत जदों असीं वेखने आ ते सानू फिर एकदम खुशी हुंदी है ये सुन के। फिक्रा की कोई शख्स खूबसूरत होए, कोई सीनरी खूबसूरत होए, हाय हर वेख के की कहता है? उसकी जिंदगी में एकदम ऐसे जैसे आंखों में रोशनी आ जाती है बंदे की कोई भी चीज देख कर। तो यीशु कौन है? नहीं नहीं, खूबसूरत क्या है? लेकिन दुनिया में तो शायद खूबसूरती आपको बाहर से नजर आए और जिसकी बड़ी आपको अट्रैक्शन हो, लेकिन साडा यीशु सिर्फ बाहर तो ही खूबसूरत नहीं, वो अंदरों भी ओना ही खूबसूरत। इसलिए वो अच्छा चरवाहा, वो अच्छा चरवाहा है क्योंकि वो अंदरों भी क्या है? खूबसूरत है। और वो अंदरों भी उतना ही जो है वो अच्छा है। और इसका एक मतलब है आला। कौन सा चरवाहा? आला, जेड़ा कोई ये ना दूजा चरवाहा की ना कर सके, मुकाबला ना कर सके, क्योंकि इस तरह का ये चरवाहा है जिसकी हम बेड़े हैं। फिर असी खुशकिस्मत पे डाना हुई इंज क्या करो, बैठे थके जे बैठे जिਵੇਂ पता नहीं की हो गया, बल्कि खुशी के साथ खुदा के कदमों में आओ। कौन किदा चरवाहा कौन है?
ਇੱਥੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਔਰਤ ਦਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਹੋਏ ਤੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਕਿਤੇ ਉਹਦੇ ਕੋ ਮਾਲੋ ਦੌਲਤ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੇਖੋ, ਲੇਕਿਨ ਚूंकि हमारे पास ये मुकाशफा नहीं है, सानू पता ही नहीं है कि असी है किते, असी साडा मालिक कौन है, असी प्रॉपर्टी किदी आ, साडे ते किदा इख्तियार है, कौन साडे है। तो जब आप होगा आप इस तरह अपनी जिंदगी बसर करेंगे, आप इस तरह परस्तश करेंगे, आप इस तरह जय जयकार करेंगे, क्योंकि वो हमारा खुदावंद खूबसूरत है और अच्छा है और अंदरों बाहरों की है। वो इत्थे ते बाहरों जी करे चंगा भला लगदा है ते अंदरों की होए सड़िया तरक्या, पता ही नहीं की ਉਹਦੇ अंदर की है ते की नहीं। तो फिर लोग की आंदे ने भाई जी आ नाल ही साडे तुरिया फिरदा सी, नाल ही तुरिया फिर सी। हमारे गांव में एक बड़ी कन्वेंशन हुई तो कहने लगे भाई जी वो पुलिस को खबर पहुंचती है, हर इंटैलीजेंट नूं की बढ़ती है। तो कहने लगे कौन खबर देंदा जो, तो पता लगा वही बंदा जड़ा करवाउंदा प्रोग्राम, इधरों प्रोग्राम भी करवाउना उधरों। ये इंसान है, ये कौन है, कोई पता नहीं किसी का दिल क्या है। वो कहने को बड़ा अच्छा लगेगा, वो आपसे अच्छी अच्छी बातें करेगा, वो ऐसा लगेगा आपका ही है, लेकिन अंदर उसका कोई पता नहीं वो उसके अंदर क्या है, क्या पक रहा है। लेकिन यस्सु एक ऐसा हस्ती है, ऐसी पर्सनैलिटी है जिस पर आप यकीन कर सकते हैं, इतबार कर सकते हैं, जिसके पीछे चल सकते हैं, जिसमें ना धोखा है ना धोखेबाजी है। वो अंदरों भी सच्चा थे उत्तों भी सच्चा थे, वो सच्चा ही सच्चा। इसलिए वो ऐसा चरवाहा है जिसके आप पीछे चल सकते हैं और जिसकी आप भेड़ बन सकते हैं, क्योंकि वो आम चरवाहा नहीं है। और भी इसके बारे में तो बड़ी लंबी लिस्ट लिखी हुई है कि ये अच्छे चरवाहे का क्या मतलब है। वो किसी दिन हम चर्च में संडे को उस पर बात करेंगे, लेकिन आज दो बातें मैं इस चरवाहे के बारे में कहना चाहता हूँ। कितनी बातें? दो बातें कहना चाहता हूँ। नंबर 1, ये अच्छा इसलिए है कि ये फिक्र करने वाला चरवाहा है। क्या करने वाला है? सारे हाथ चौक के कहो फिक्र करने वाला चरवाहा। की मतलब? ये त्याडे रोटी पानी दा फिक्र करने वाला चरवाहा। केड़ा चरवाहा? जिदन तुसी दिल तो इहदी भेड़ बन गए ते फिर त्यानू फिक्र करने की लोड़ नहीं। ये चरवाहा त्याडी की करेगा? फिक्र करेगा। एक इसका मतलब ये भी है और आगे लिखा भी हुआ है कि वो अपनी भेड़ों को चराएगा और उनको चारे का जिक्र है कि नहीं? वो चारा पाएगी, मतलब उसकी हर जरूरत ये जो है चरवाहा क्या करेगा? पूरी करेगा, क्योंकि इस चरवाहे का नाम है अच्छा चरवाहा। क्या करता है? अच्छा। जो बात मैं आपकी रूह तक इसमें लाना चाहता हूं, अच्छा बंदे ये चरवाहा इंजदा नहीं क्या सिर्फ अच्छे ना ही प्यार करता है। कहते ना दुनिया में लोग क्या कहते हैं, किन्ने ना प्यार करते रहे लोग जेड़े अच्छे वो आंदे भाई जी असी रखी है दोस्ती यारी या प्यार किन्ने ना अच्छा ना। पर मैं आज इस चरवाहे की एक होर भी सिफत तुहानू दस, ये अच्छा ना ते प्यार करदा ही है, पर ये कमजोरा नाल गिरे हुआ नाल जेड़े दुखी ने, जेड़े दुनिया च मारे फिरंडे ने, जिन्हां मारा खादियां ने, जिन्हां सारे रद्द कर देन, ये चरवाहा उन्होंने भी गले ला लेंदा। आमीन आमीन। इसलिए ये अच्छा चरवाहा है। आप किसी को रद्द कर दे, छड़ ये बंदा केड़े काबिल यार दे इनू। वो औरत जेड़ी ऐन फेल दे वक्त पकड़ी गई, दुनिया की केड़ी अदालत है कि उन्होंने कहेगी इनू बरी कर दो? दसो जी। है एक
ایک بندے دا گناہ کی ہو گیا ثابت ہو گیا, ایک بندہ گناہ جو ہے وہ ایکسپوز ہو گیا سب کے سامنے. لیکن یسو وہ واحد چرواہ ہے جدو او دے کول لے آئے تے صبح صبح ہی لے آئے. کی لے آئے؟ جن نے پٹھے کام کرنے نے, جن نے کسے نو تانگ کرنا ہے, جن نے کسے نو کوئی نہیں, انہیں ٹائم نہیں ویکھنا کہ کیڑا ٹائم, او دے لی ٹائم دی کوئی. صبح صبح کچھ لوگاں نو ہور کام, اونا نو وہ کیس لے آئے صبح صبح یسو کو. پر انہوں نے کی پتا سی اندروں کہ یسو تے اچھا چرواہ ہے. وہ لائے کہ یسو دا بھی ٹیسٹ ہو جائے, کیونکہ دا دعویٰ ہے کہ میں کی ہاں اچھا چرواہ ہے. اور ایک عورت بالکل زنا کے وقت پکڑی گئی ہے, سب کچھ اس پر ثابت ہو گیا ہے اور کوئی اس کے لیے گواہ موجود ہے, لیکن وہ یسو کے پاس اس کو لے آئے ہیں. اور یسوع مسیح نے اب دیکھا کہ میں ان لوگوں کا ٹیسٹ لوں, تو یسوع مسیح نے کیا کیا, اس نے انگلی سے زمین پر کیا کیا, لکھنا شروع کیا. اور پھر نال انہوں نے کیا, جو تم میں بے گناہ ہے وہ اس کو کیا مارے. جدو لے آئے سی وہ کی سمجھ دے سی, اسی چنگے اے پیڑ مندی, اسی چنگے تے اے. کبھی کبھی ہمارے دل میں بڑی آکڑ ہوندی ہے, اسی دوسرے نالوں چنگے, اسی فلانے نالوں چنگے. لیکن ایک گل اپنے دل چ لکھ لو, ہم سب نے گناہ کیا. کیا جی؟ یہ تو بول دو سارے, ہم اور خدا کے جلال سے کیا ہیں, انسان جڑا جو ہے یہ سارے ایک کیٹیگری چاہتے جو, ہم سب نے کئی آدھے نا خدا انصاف نہیں کردا. میں کہا پلیے اے خدا دیے بندیے تے بندی, جے انہیں حقیقت انصاف کر دیتا تے بچنا تو بھی کو نہیں. ایڈا بہتا انصاف نہ مانگ, خدا دا رحم مانگ, خدا دا رحم مانگ. اس لیے کئی لوگ اس باتوں کو نہیں سمجھتے اور وہ بڑے اپنے اندر رکھتے ہیں. لیکن سنیں خداوند کا کلام, یہ بیڑ ایک مچلی ہوئی بیڑ ہے, ایک دکھی بیڑ ہے, ایک بڑی جو ہے مار کھائی ہوئی بیڑ ہے, گناہ میں دبی بیڑ ہے, جس کو کوئی پسند نہیں کر رہا. ہر کے ہاتھ کے پتھر ہی ہیں, ہر بندہ اس کو تباہ کرنا چاہتا ہے, ہر بندہ اس کو مارنا چاہتا ہے, ہر بندہ اس کو دنیا سے مٹانا چاہتا ہے. اگر نہیں مٹانا چاہتا تو ایک ہی ہے جو اچھا چرواہا ہے, وہ مٹانا نہیں چاہتا. باقی تو سارے کیا چاہتے ہیں کہ وہ زمین پر سے کیا کرے, مٹ جائے. کیوں مٹ جائے؟ کیونکہ انہیں نہیں پتا ہمارا چرواہا زخموں پر مرہم لگانے والا ہے, ہمارا چرواہا گناہ معاف کرنے والا ہے. اگر آج آپ کو بھی کسی نے رد کر دیا ہے, آپ دکھی ہیں بڑے اپنے اندر, آپ پریشان ہیں اپنے اندر, میرے چرواہے کے پاس آ جاؤ. وہ آپ کے دکھ مٹا سکتا ہے, وہ آپ کو نیا بنا سکتا ہے, وہ اپنے گلے لگا سکتا ہے, کیونکہ وہ کمزوروں کو اپنے کیا لگاتا ہے, کیا لگاتا ہے, کیا لگاتا ہے, کیا لگاتا ہے, گلے لگاتا ہے. کیوں لگاتا ہے؟ اس لیے کہ وہ ایک اچھا کون سا چرواہ ہے جی, کون سا چرواہ ہے, کون سا چرواہ ہے, گناہ وہ معاف کرتا ہے, دنیا سے وہ بچاتا ہے, دشمن کو وہ جو ہے بچھاڑ دیتا ہے, وہ درد کی ماری ہوئی جو ہے ان بیڑوں کو کیا کرتا ہے, بچاتا ہے. لوگ سارے ویندے رہے کہ کیتا کی اسی تے اس پیڑ نو ختم کرنا ہے ساں, لیکن یہ شخص کون ہے جن نے کیا, جا بیٹی میں بھی تجھ پر کوئی گناہ نہیں لگاتا. کیوں نہیں لگایا اس نے؟ کیونکہ وہ کون سا چرواہ ہے, کون سا اچھا چرواہ ہے. میری بیٹی, میری بہن, جب تو اس کے پاس آ جائے گی وہ اپنی باہوں میں لے لے گا,
शायद दुनिया से आपको शिकवे हो, शायद लोगों ने आपको रद्द किया हो, शायद लोगों ने आपके अरमानों पर पानी डाल दिया हो, शायद उन्होंने बेवफाई की हो, शायद आपको कई जगह पर धोखा मिला हो, शायद आपको कई दफ़ा पर जो है आपको संजीदगी ना मिले, दुनिया में यही है। लेकिन यस्सु अच्छा चरवाहा है, वो कभी किसी, तो पहली बात ये है कि वो क्या करता है, फिक्र करता है। कितनी भेड़ों की? सिर्फ 99 की? किन्नियां दी? एक दी भी जेड़ी किथे की गई है, खो गई है, उसकी भी है। हम करे ना करे, दुनिया का चरवाहा करे, लेकिन वो चरवाहा क्या करता है, फिक्र करता है। और फिक्र उसे हर भेड़ की है, क्योंकि लिखा भी हुआ है वो किसी की हलाकत नहीं चाहता, वो चाहता है हर एक की तौबा तक क्या पहुंचे, क्या पहुंचे। इसलिए लोगों के अंदर एक सवाल है, भाजी इन्नियां गलतियां इन्हां दे अंदर ने, फिर इन्हां नूं खुदा क्यों दी सुन लैंदा है, क्यों खुदा इन्हां दी जड़ी है वो कर लैंदा है। वजह क्या है, जब आप इकरार कर लेते हैं, जब आप मान लेते हैं, तो वो चरवाहा आपको क्या कर देता है, माफ़ कर देता है और वो गले लगा लेता है, क्योंकि वो फिक्र करने वाला है। किन्नियां नूं पता है कि उन्हां दा चरवाहा फिक्र करने वाला। तो फिर घर जाके कहोगे मेरे बच्चों का की बनेगा, बोलो है, बोलो है, नहीं कहोगे, नहीं कहना चाहिए, क्योंकि वो हमारा क्या करने वाला है, फिक्र करने वाला है। वो हमारी ज़रूरतों को पूरा करने वाला है, वो हमारी ज़रूरतों को पूरा करने वाला है, वो हमारी क्या करने वाला है, फिक्र करने वाला है। इसलिए क्योंकि वो ऐसा चरवाहा है। और ये दाऊद को तजर्बा था, दाऊद को, इसलिए उसने कहा खुदावंद मेरा चौपान है। इंग्लिश में क्या है, लॉर्ड इज माय, यहां क्या लिखा है, गुड शेपर्ड। कौन सा, कौन सा? इसलिए उसने कहा खुदावंद मेरा चौपान है, मुझे कमी ना होगी। क्यों उसको कमी नहीं होगी? इसलिए नहीं कि वो मेहनती बड़ा है, इसलिए नहीं है कि वो टैलेंटेड बड़ा है, इसलिए नहीं कि वो बड़ी खूबियों से भरा हुआ है, इसलिए वो जो है वो खुश है, क्योंकि उसका चरवाहा अच्छा चरवाहा। आमीन। तो मेरी बेटियों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, फिक्र ना किया करो, क्योंकि जिस खुदा ने आपको आज तक संभाला है वही चरवाहा आगे भी संभालेगा। आमीन। ते जेड़ा चरवाहा त्याडा जो ओ त्याडे बच्चियां दा ते उन्हें सानू भी संभालिया ते साडे बच्चियां नू भी संभालना चाहिए। आमीन। दूसरी जो बात मैं आपके दिल तक लाना चाहता हूं वो ये है कि ये चरवाहा हिफाजत भी करता है, सिर्फ फिक्र ही नहीं करता, क्या करता है? उन्हें भेडा किवें रखियां ने, भेडा नू बकायदा गिनदा है। क्या करता है? क्यों गिनता है? कोई काम ना हो जाए, इसका मतलब है चरवाहे को एक एक भेड़ के साथ लगाव है। और फिर ये नहीं कि भेड़ा चरा के ते भेड़ा को छोड़ देता है, लिखा है उसको कहां ले आता है? बाड़े में, और उनको वहां जमा कर देता है गिन कर। और ये बाड़ा होता था जहां भेड़े चारों तरफ से क्या होती थी, महफूज होती थी, भेड़िया नहीं आ सकता था, कोई चोर नहीं आ सकता था, चरा नहीं सकता था। तो वो तो दुनिया के है जो कई टूट भी जाते हैं और चराई भी जाते हैं, लेकिन जिस चीज की यीशु हिफाजत करता है उसे कौन चरा सकता है? तो अब किसके हाथ में है? किसके हाथ में? वहां लिखा भी, अगर आप पढ़े, लिखा है मेरी भेड़े मेरे हाथ में है। कहां है? कहां पे आप? चलो बोल दो, कितने हो तुसी? है किसके हाथ में? चंगी चंगी भेड़ा सिर्फ वो हाथ च ने? नहीं नहीं नहीं,
اگر آپ اس وقت دکھ سے گزر رہے ہیں، بیماری سے گزر رہے ہیں، پریشانی سے گزر رہے ہیں، برے حالات سے گزر رہے ہیں، تب بھی خدا کیا ہے؟ آپ کے ساتھ ہے، کیونکہ آپ چرواہے کے کیا ہیں؟ ہاتھ پہ ہیں۔ اور یاد رہے اس بات کو کبھی نہیں بھولنا کہ چرواہا ہمیشہ ہمارا کیا کرتا ہے؟ حفاظت کرتا ہے۔ چرواہا کیا کرتا ہے؟ حفاظت کرتا ہے، چوروں سے، ڈاکوؤں سے، بھیڑیے سے وہ کیا کرتا ہے؟ بچاتا ہے۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ اچھا چرواہا، وہ اچھا۔ تو آج آپ خوش قسمت ہے کہ آپ اچھے چرواہے کو ماننے والے ہیں۔ آمین آمین۔ کدا اچھا چرواہا ہے، چہریاں تو بھی تو لگنا چاہیے نا کہ جدا چرواہا ہے، کدا ہے۔ آؤ اس چرواہے لیے زوردار تالیاں بجاؤ، کیونکہ یہ اچھا چرواہا، اور یہ ایسا چرواہا ہے، سنو، یہ ایسا چرواہا ہے کہ جان پیڑ نے دینی ہے تو پیڑ نو کہندا تو پیچھے ہو، میں کی دینا ہے۔ تو سلیب پر یہی تو ہوا ہے۔ جان کس نے دینی تھی سلیب پر؟ میں اور آپ۔ گناہوں کے بارے مارا کس نے جانا تھا؟ میں اور آپ نے۔ لیکن کون مرا؟ یسوع نے کوئی گناہ کیا؟ بولو جی، یسوع نے کوئی گناہ کیا؟ کوئی غلطی ہوئی ان سے؟ وہ کیوں مارا گیا؟ وہ کیوں مارا گیا؟ بھیڑ کیوں چرواہا مارا گیا؟ بھیڑ کی خاطر مارا گیا۔ اور اس نے صرف باتیں نہیں کی، اس نے ثابت بھی کیا ہے کہ میں اچھا چرواہا ہوں اور اپنی بھیڑوں کے لیے جان دیتا ہوں، جس کے لیے ہم کہتے ہیں ہمارا یسوع سولی پر ہمارے لیے چڑھ گیا، اور اس کے چڑھ جانے سے ہم شفا بھی پاتے ہیں، ہم برکتیں بھی پاتے ہیں، ہم زندگی بھی پاتے ہیں، ہماری بیماریاں بھی چلی جاتی ہیں، ہمارے روگ بھی مٹ جاتے ہیں۔ اس لیے نہیں کہ ہم نے کوئی اچھا کام کیا ہے، اس لیے یسوع نے اپنا صلیبی کفارہ دے کے یہ ثابت کیا ہے کہ میں اچھا چرواہا ہوں۔ آمین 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 آمین۔ اچھا ہن سادہ جہا اصول جو شفا پاؤن دا، اور وہ کی ہے کہ یسوع دے کول آ کے صرف یہ کہنا ہے، اے یسوع میں تیرا پیڑا تے منو تو ہون میں شفا دے دے اپنے کفارے دی وجہ نہ، تو کی دے دے گا؟ یہ نہیں کہنا میں چنگا ہے کہ میں مندہ ہے، کی کہنا ہے؟ یسوع آپ اچھے ہیں، آپ میرے شافی ہیں، آپ مجھے بھی اچھا بنا سکتے ہیں، آپ مجھے بھی دھو سکتے ہیں، آپ مجھے بھی پاک کر سکتے ہیں، آپ میرے لیے بھی سب کچھ کر سکتے ہیں، اور میری بیماریاں کو اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ آج سے 2000 سال پہلے تو نے صلیب پر میری بیماریوں کو اٹھا لی ہے۔ آج بھی جو میرے بدن پر بیماری کمزوری ہے یہ اٹھا لے تو خدا اٹھا لے گا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ وہ اچھا چرواہا ہے۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔